अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ वकील रहमान। वफाकी काबीना को 1 साल मुकम्मल होने पर हुकूमत ने उसकी तादाद में मज़ीद इजाफ़ा कर दिया। वफाकी काबीना जब फरवरी 2024 में बनी थी तो उस वक्त तादाद 20 थी और 1 साल यानी 28 फरवरी को 1 साल मुकम्मल होने पर इसमें मज़ीद 27 अरकान का इजाफ़ा कर दिया है और इसमें कुछ मुशीर और स्पेशल एडवाइज़र ये सब मिलाकर जो है अब काबीना की में अरकान की तादाद 50 तक हो गई है। एक काबीना में की तादाद बढ़ने और 50 तक पहुंचना और क्या इससे हुकूमती कारकर्दगी बढ़ेगी या ये हुकूमती बजट पर जो है ये एक बोझ साबित होगा, ये एक अलग बहस है। लेकिन इससे पहले एक जो पिछले 1 साल की जो काबीना की कारकर्दगी है उस पर एक नज़र डालते हैं। इस हवाले से एक इदारा है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट एंड ट्रांसपेरेंसी, जिसको पिलडाट कहते हैं, उनकी एक रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट की जो है वो कुछ चीज़ें मैं आपसे शेयर करता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि जो एक हमारी 20 रुकनी काबीना है उसकी पूरे साल उसकी कारकर्दगी क्या रही। रिपोर्ट के मुताबिक जो 20 रुकनी काबीना है उसमें सबसे ज़्यादा जो रुकन सबसे ज़्यादा जो है उसने कौमी असम्बली या सेनेट में अपनी हाज़िरी जिसकी सबसे ज़्यादा रही वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब है, जिनकी पूरे जो 1 साल में जो सेशन थे वो 157 सेशन थे कौमी असम्बली और सेनेट के, जिसमें आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो है वो इसमें 89 दिन यानी 89 डेज जो है वो हाजिर रहे और इस दौरान उन्होंने दोनों ईवानों में 17 घंटे 18 मिनट बात की। इस लिहाज से जो है आज़म नज़ीर तारड़ साहब की जो है वो असम्बली ईवान में जो शिरकत थी, उसकी जो अपीयरेंस थी, कानून साजी में जो है वो उनका सबसे ज़्यादा मुतारक किरदार था। दूसरे नंबर पर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ जो वफाकी वज़ीर दिफा और पैदावार है, उनकी जो है वो 57 कुल दिनों में उनकी जो कौमी असम्बली और सेनेट में जो उनकी हाज़िरी थी वो 69 दिन यानी 69 डेज़ रही, जिसमें वो उन्होंने मजमूई तौर पर 5 घंटे 41 मिनट बात की। तीसरे नंबर पर जो सबसे ज़्यादा जिनकी हाज़िरी रही वो कैसर अहमद शेख थे, जो वफाकी वज़ीर है मेरी टाइम अफेयर्स के। वो उनकी हाज़िरी तो 67 दिन रही, लेकिन वो उनकी जो है वो इस दौरान उन्होंने जो तकरीर या जो बातचीत की वो बहुत कम थी और वो सिर्फ 31 मिनट जो है उन्होंने बात की। बाकी वो हाज़िरियाँ तो उनकी ज़्यादा रही, लेकिन वो उन्होंने इज़हार ख्याल बहुत कम किया। इसी तरह जो है वो जो मोहम्मद औरंगज़ेब वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना है, वो जो है उन्होंने बात की अच्छी खासी की और वो तकरीबन जो है वो 54 मिनट जो है उन्होंने बात की, लेकिन उनकी जो हाज़िरी थी वो सिर्फ 35 दिन रही। इसी तरह जो है 5वें नंबर पर जो है मोहम्मद इसहाक डार, जो डिप्टी वज़ीर आज़म भी है और खारजा उमूर के जो है वो वज़ीर भी है। उन्होंने जो है वो सबसे ज़्यादा 5वें नंबर पर सबसे ज़्यादा बात की और वो 2 घंटे 45 मिनट बोले, लेकिन उनकी जो हाज़िरी थी वो सिर्फ 32 दिन रही। इसी तरह जो है वो कुछ जो है वो वज़ीर जो है वो उनकी जो है वो हाज़िरी भी बहुत ही कम रही और उन्होंने बात भी कम की, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है जो अहद खान चीमा है, उनकी वज़ारत है इकनॉमिक अफेयर एंड एस्टेब्लिशमेंट। उनकी वज़ारत बहुत अहम वज़ारत है, लेकिन वो पूरे साल में सिर्फ 9 दिन जो है वो असम्बली आए और उन्होंने जो है वो कुल मिलाकर सिर्फ 1 मिनट बात की। टोटल जो है 9 दिन हाज़िरी रही और उसमें सिर्फ 1 मिनट बात की उन्होंने। इसी तरह जो है वो मोहसिन रज़ा नकवी, जो जिनके पास इंतहाई अहम वज़ारत है, वो वज़ीर दाखिला है और मुल्क में अमन और अमान और दीगर मसाइल के हवाले से जो है वो असम्बली में, चाहे कौमी असम्बली हो या सेनेट में, वो उनको पॉलिसी बयान देना होता है, इसी तरह मुख्तलिफ सवालात के जवाबात देने होते हैं। लेकिन उनकी जो है वो ईवान में जो है पूरे साल में सिर्फ वो दिन 10 दिन के लिए जो है वो कौमी असम्बली या सेनेट तशरीफ़ लाए और सिर्फ 10 दिनों में उन्होंने जो मुकम्मल जो पूरी बातचीत की वो सिर्फ 12 मिनट की। तो ये जो है वो दोनों साहिबान जो थे, मोहसिन नकवी साहब और अहद चीमा साहब, इनकी जो है वो हाज़िरी भी कम रही और उन्होंने बातचीत भी बहुत कम की है। इसी तरह जो है कैसर शेख साहब जो है, जैसे मैंने ज़िक्र किया कि वो आए तो अच्छे खासे दिन, लेकिन उन्होंने बातचीत कम की। इसी तरह अताउल्लाह तारड़ साहब जो है वो वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने भी जो है वो 63 दिन आए और 4 घंटे 29 मिनट जो है उन्होंने बात की। अमीर मकाम साहब जो है वो 59 दिन आए और 1 घंटा 26 मिनट बात की।
خالد مقبول صدیقی جو کراچی سے جن کا تعلق ہے، اور کراچی کے مسائل اور کراچی کے ایشوز پر جو ہے وہ ایم کیو ایم کے لوگوں کی خواہش بھی ہوتی ہے، اور کراچی کے لوگ ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں کہ ان کے مسائل جو ہے وہ اسمبلی میں زیادہ سے زیادہ پیش کیا جائیں۔ خالد مقبول صدیقی صاحب جو ہے ان کے پاس سائنس ٹیکنالوجی کی وزارت ہے، لیکن وہ پورے جو ہے وہ 56 دن ان کی حاضریاں رہیں پورے سال میں، لیکن ان 56 دنوں میں وہ صرف 26 منٹ بولے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ خاتون ایک پوری کابینہ میں صرف ایک خاتون جو ہے وہ شہزہ فاطمہ خواجہ جو ہے وہ اس میں پوری کابینہ میں ایک خاتون ہے، وہ 56 دن ان کی حاضری رہی، لیکن وہ 56 دنوں میں جو ہے صرف جو ہے وہ 46 منٹ انہوں نے خطاب کیا یا جو ہے وہ اظہار خیال کیا اس دوران۔ اسی طرح جو ہے میاں ریاض حسین پیرزادہ صاحب جو ہے وہ صرف 1 گھنٹہ 1 منٹ بولے، اور ان کی حاضری جو ہے البتہ اچھی خاصی رہی، 66 دن جو ہے وہ حاضر ہوئے۔ جام کمال صاحب جو ہے جو کامرس منسٹر ہے، وہ 40 دن ان کی حاضری رہی، اور وہ 55 منٹ جو ہے وہ انہوں نے اظہار خیال کیا۔ سردار اویس لغاری صاحب جو ہے وہ 37 دن آئے اور 2 گھنٹے 9 منٹ بات کی انہوں نے۔ اسی طرح احسن اقبال صاحب جو اس سے پہلے اسمبلی میں بہت کافی حد تک بولتے رہے ہیں، اور بہت زیادہ جو ہے بات چیت کے حوالے سے ایسے نہیں ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بات کم کرتے ہیں، وہ ان کا شمار ان چند لوگوں میں ہوتے ہیں جو بہت زیادہ اظہار خیال کرتے ہیں مختلف موضوعات پر، مختلف بلوں پر، قانون سازی پر، لیکن وہ بھی اس وقت اس بار جو ہے وہ بجھے بجھے سے نظر آ رہے ہیں۔ اور احسن اقبال صاحب جو ہے وہ پورے سال صرف 30 دن آئے، اور اس دوران انہوں نے صرف 55 منٹ بات کی۔ اسی طرح چودھری صالح حسین صاحب، ان کے پاس اوورسیز مذہبی امور ان کی وزارت ہے، وہ 26 دن کے لیے صرف آئے اور صرف 37 منٹ انہوں نے بات کی۔ تو یہ اوورآل جو ہے یہ وزراء ہیں، ان کی جو ہے وہ حاضریاں بھی جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے کوئی بہت زیادہ حوصلہ افزا نہیں رہی، اور اس دوران جو ہے ان کی جو حالانکہ قانون سازی بہت زیادہ اس دوران پورے سال ہوئی ہے، اور تقریباً 38 بل جو ہے پورے سال میں پیش ہوئے ہیں قومی اسمبلی یا سینٹ میں، جو جس کی جو ہے قریب قریب جو ہے نظیر نہیں ملتی، اتنی تیز جو ہے قانون سازی ہوئی، لیکن قانون سازی کی جو ہے وہ اور اس پر بات چیت کم ہوئی ہے، اور قانون سازی زیادہ ہوئی، اور ہمارے جو کابینہ کے لوگ ہیں ان کی جو ہے وہ شرکت، اور ان کی قومی اسمبلی میں مختلف سوالات کا جوابات دینا، پالیسی بیان دینا، اس پر جو ہے وہ دلچسپی کم رہی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ 20 رکنی کابینہ تھی، اور اب یہ 50 رکنی کابینہ جو ہے وہ بن چکی ہے، تقریباً 27 ارکان اس میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ تو اب یہ کابینہ کا حجم بڑھنے سے کیا حکومتی کارکردگی بڑھے گی، یا اسی طرح جو ہے وہ صرف کچھ لوگوں کے گاڑیوں پہ جو ہے قومی پرچم، کوئی جھنڈیاں لگ جائیں گی، اور ان کے پروٹوکول میں اضافہ ہوگا، وزیر کا جو ہے ایک سٹیٹس مل جائے گا، اور اس کے علاوہ ان کی کارکردگی نہیں بڑھے گی۔ یہ جو ہے اب دیکھنا پڑے گا کہ یہ آگے دنوں میں جو ہے یہ اپنے اس بڑے کابینہ کو کس طریقے سے جسٹیفائی کرتے ہیں اپنی کارکردگی کے لحاظ سے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔